अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ कि अल्लाह के फजल करम से आप लोग हर खरीद के साथ होंगे। और आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि नदीम भाई का रिश्ता उस लड़की के साथ क्यों हुआ है। उन्होंने इन लोगों में ऐसी क्या बात देखी है कि उन्होंने बिल्कुल इतराज़ नहीं किया कि ये 3 बच्चों का बाप है, इसकी एज भी अच्छी खासी है, दूसरा ये थोड़ा सा दिमागी तौर पर भी डिस्टर्ब है। तो बहुत सी बातें आप लोगों के साथ डिस्कस करनी है। आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि अगर चैनल पे फर्स्ट टाइम चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक और शेयर कर दें, बेल आइकन को ऑल के ऑप्शन में प्रेस करें ताकि नेक्स्ट आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको उसी टाइम मिले। तो बहुत शुक्रिया उनका जो नए सब्सक्राइबर आए हैं, बहुत बहुत आप लोगों का शुक्रिया। आप लोग मेरी फैमिली का हिस्सा बने, अच्छे अच्छे आप लोग कमेंट्स करते हैं। तो देखें, जब सोनिया की शादी हुई थी तो सोनिया ने क्या देखा था वसीम में, क्योंकि उसको पता था कि वसीम की आदत ऐसी है, क्योंकि वो लोग कज़न थे। वो उसके मामू का बेटा था और ये उसकी फूफा की बेटी थी। उन लोगों का आपस में आना जाना था। इसके बाद उन्होंने साबरा में क्या देखा था। साबरा नदीम भाई की कज़न थी। सुनने में यही आया था कि साबरा ने नदीम भाई से भी पसंद की शादी की थी। उसने कहा था कि मैंने इसी से शादी करनी है। इसके अलावा उसकी इतनी एज भी मेरा ख्याल कहते हैं सारे, लेकिन ये औरतें जो है ना हमेशा अपनी एज पाती हैं। तो साबरा ने कहा था कि मेरी 8 क्लास के बाद शादी हो गई थी, यंग मेरी एज थी और मेरी नदीम के साथ शादी हो गई थी। तो ऐसी क्या पड़ी थी उनको मजबूरी कि इतनी जल्दी शादी की थी। उधर नजमा कहती है कि मैं वो नदीम भाई को कहती है भाई, मतलब वो छोटी बनती है नदीम भाई से। वो कहती है मैं और नदीम भाई पढ़ने के लिए जाते थे, ये वो कल अपनी वीडियो में बता रही थी। जब नजमा से भी नदीम भाई बड़े हैं तो आप लोगों ने वो लड़की भी देखी होगी जिसका नदीम भाई के साथ रिश्ता हुआ है। तो कहने का मकसद ये है कि सोनिया ने वसीम के सारी आदतों के बावजूद उसको कबूल किया था। सिर्फ कबूल भी नहीं किया था बल्कि उसके घर बनाने के लिए पैसे भी दिए थे, अच्छी खासी हेल्प की थी। ये अगर कहा जाए कि आधा घर से भी ज़्यादा सोनिया के पैसों से बना था तो कोई भी गलत बात नहीं है, क्योंकि इसने अपने यूट्यूब की इनकम उसी को दी थी। जो भी उसने कमाया था वो सारा उसी को दे दिया था। इसके बाद देखें कि जितनी जो भी बातें हो जाए ना, अपनी अगर औरत हो ना और जो अपने सगी रिश्तेदार भी हो, तो कोई मर्द भी ऐसा बात बिल्कुल नहीं करता। शॉर्टकट में मामूली सी बात में भी वो नहीं पसंद करता कि मैं अपनी औरत को छोड़ दूँ। जो औरत मेरी फूफो की बेटी भी है, मैं उसके मामू का बेटा हूँ। और 100 बार सोचना इंसान को पड़ता है ये इंतहाई कदम उठाते हुए, क्योंकि उनके साथ साथ सारे जितने भी हैं ना उनके घर रिश्ते ख़ानदान, उन दोनों के साथ साथ अच्छे खासे रिश्ते भी ख़त्म हो जाते हैं, ख़ानदान पूरा तबाह बर्बाद हो जाता है। तो उन्होंने मामूली सी बात को बुनियाद बनाकर वो घर से आ गई, इन दोनों की लड़ाई हुई। इसके बाद कोई बंदा भी सोनिया को मनाने के लिए नहीं गया। आप लोगों ने कहावत सुनी होगी, अगर फटे हुए को सिलाई न किया जाए और टूटे हुए को जोड़ा न जाए तो फिर वो बेकार हो जाता है, उसकी कोई भी अहमियत नहीं रहती है। तो फिर इन लोगों ने क्यों नहीं इसको राज़ी किया, क्यों नहीं उसको बनाया। अगर गलती सोनिया की है, मानते हैं गलती सोनिया की है, चलो जी 1 मिनट के लिए, तो ये लोग तो सोनिया को रखना चाहते थे ना। मामू और उसकी मुमानी, जो सोनिया कहती थी मेरी माँ से भी ज़्यादा है मेरी मुमानी मेरा ख्याल रखती हैं, तो मुमानी क्यों नहीं आई सोनिया को राज़ी करने के लिए। आज वसीम यतीम कहता है कि मैं अपनी माँ के कहने पर सोनिया की कोई भी वीडियोस नहीं लगाई, अपने वीडियो में कोई भी उसका क्लिप नहीं चलाया। मेरी माँ ने कहा तुम इसको तलाक न दो, मैंने नहीं दी। तो माँ के कहने पर यतीम साहब आपने इसको मनाया क्यों नहीं। माँ रोती थी, कुरलाती थी, वो कहती थी जैसे भी हो आप लोग दोबारा से सुलह कर लो। तो माँ की बात क्यों नहीं मानी गई। सिर्फ वीडियो की हद तक ये बंदा तमीज़ वाला बनता है, ये बंदा अच्छा बनता है, ये बंदा अपनी माँ बाप की केयर करने वाला बनता है, उनकी बात मानने वाला हरगिज़ नहीं। ये बंदा 100% बंदा गलत है। माँ जब रो रही है, कह रही है उसको ले आओ, तो बाप वो जो सोनिया का मामू भी है, तो जो होते हैं ना मामू ननिहाल वाले होते हैं ना हमारी तरफ, वो अपनी जो बांजियाँ होती हैं ना उनको जहेज सारा देते हैं।
جتنا بھی ہو نا، اگر اچھے خاصے کھاتے پیتے وہ لوگ ہوں نا تو وہ ہر چیز دیتے ہیں، الیکٹرانک کی بھی دیتے ہیں، اس کے علاوہ بینک بیلنس بھی دیتے ہیں۔ تو جو ہوتی ہیں نا بیٹیاں، ان کا حق ماں باپ کے گھر سے کبھی ختم نہیں ہوتا ہے، تو ان کی جو بیٹیاں ہوتی ہیں نا ان کا بھی حق ننیال والوں سے کبھی ختم نہیں ہوتا۔ تو پھر ماموں کو بھی شرم نہیں آئی کہ میری بانجی نے صرف یہی ڈیمانڈ کی ہے نا وہ گھر میرے نام کرواؤ، تو پھر گھر اس کے نام کیوں نہیں کروایا گیا؟ اگر سونیا نے کسی گفٹر کی وجہ سے وسیم کو چھوڑا تھا، وہ اپنے منہ سے کہہ رہی تھی میں ان کے گھر جانے کے لیے تیار ہوں، وہ میرے نام پہ کوئی ایسی چیز کروائیں گے میری اس گھر میں سیفٹی ہو، تو پھر کیوں نہیں کروایا گیا؟ تو پھر سونیا نے یہ کیوں نہیں سوچا پہلے کہ اس کی عادتیں ایسی ہیں؟ وہ کہتی تھی شادی سے پہلے بھی میں اس کو جانتی تھی، یہ بندہ غلط تھا، تو پھر شادی آپ نے کیوں کی تھی سونیا؟ میں آپ سے پوچھتی ہوں پھر شادی کرنے کا مقصد کیا تھا؟ ٹھیک ہے، تقدیر میں جو ہوتا ہے وہ انسان کو ملتا ہے، تو پھر کیوں نہیں آپ لوگوں نے یہ والا بات سوچی؟ اس کے بعد جو مجھے سب سے بری بات لگی ہے وہ یہ لگی ہے کہ سونیا نے یہ بات کہی ہے بار بار آپ لوگ ان کی انسلٹ کیوں کرتے ہو؟ وہ غریب لوگ ہیں، غریب ہی ہیں، تو انہوں نے اپنی جوان جہان بیٹی جس کی ابھی ایج بھی نہیں ہے، پڑھی لکھی بیٹی آپ کے بھائی کو دے دی، تو پھر آپ کے منہ سے ایسی باتیں بالکل زیب نہیں دیتی ہیں، شرم آنی چاہیے آپ لوگوں کو ایسی باتیں کرتے ہوئے۔ انہوں نے سونیا نے کہا کہ بتا رہی تھی، باقی تو اس نے جو بھی اسکندر کی بےزتی کی، جو بھی نجمہ کو کہا، جو بھی جس طرح سے اسکندر نے منہ بنایا ہوا تھا وہ آپ لوگوں کے سامنے ہے۔ جو فیل کرنے والے بندے ہوتے ہیں انہوں نے فیل کر لیا ہوگا کہ سکندر کس مقصد کے لیے کیوں آیا ہوا تھا۔ اس کے بعد اس نے یہ بولا کہ بھائی کے سسرال والے ہمارے گھر آئے، انہوں نے ہمارا گھر دیکھا ہے، انہوں نے گھر دیکھ کر انہوں نے یہ نہیں سوچا کہ اس کی 3 بیٹی میں بچے ہیں۔ لوگ آج کل نہیں دیکھتے کہ اس کے کتنے بچے، اس کے 10 بچے بھی ہوں لیکن کوٹھی ہو، بینک بیلنس ہو، گاڑیاں ہوں، لوگ یہ نہیں دیکھتے اس کی ایج کیا ہے، لوگ یہ نہیں دیکھتے کہ یہ دماغی طور پر ٹھیک ہے یا تھوڑا ڈسٹرب ہے، لوگ مکان دے کر دے اپنی بیٹی کا رشتہ کر لیتے۔ تو کیا سونیا آپ بھی جب نیکسٹ شادی کرو گی تو یہی دیکھو گی؟ بندہ نہیں دیکھو گی کہ وہ بوڑھا ہے، جوان ہے، اس کی ایج کتنی ہے، وہ ہے کس طرح کا، اس کی نیچر کس طرح کی؟ آپ صرف کوٹھی دیکھو گی، بنگلہ دیکھو گی، گاڑیاں دیکھو گی، بینک بیلنس دیکھو گی۔ یہ بہت ہی زیادہ آپ لوگوں نے بری بات کی ہے۔ ان لوگوں کا آپ لوگ احسان مند ہونا چاہیے جو آپ لوگ ان کو شو کر کے لوگوں سے بھیگ لے، اور خود اپنے پلے سے آپ لوگ ان کی ہیلپ کرو تو وہ بہتر ہے، اور وہ بھی بیک کیمرہ، کیونکہ انہوں نے آپ کے لیے بہت کچھ کیا ہے، کوئی سگا رشتہ دار بھی ایسا نہیں کر سکتا۔ حالانکہ آپ لوگوں کے خاندان میں بھی رشتے تھے، آپ کے خاندان میں بھی لڑکیاں بیٹھی ہوئی تھی جوان، آپ کے ماموں کی بیٹی بھی بیٹھی ہوئی تھی جو شہزاد کی منگیتر تھی، تو پھر آپ لوگوں نے ادھر سے کیوں نہیں رشتہ لیا؟ اسی وجہ سے کہ وہ آپ کے بھائی کو رشتہ نہیں دے رہے تھے، اور ان لوگوں نے بیچارے غریب بھی نہیں ہے، اچھے خاصا ان کا گھر ہے، تو آپ بار بار ان کو کیوں غریب غریب کہتی ہیں؟ جیسے آپ کہہ رہی ہو کہ ان کے بیٹے بھی ہیں، تو بیٹے ہیں تو اگر وہ کام کرنے والے ہیں، محنت کرنے والے ہیں، تو اللہ پاک ان کو اور زیادہ دے گا۔ ہو سکتا ہے کہ ان کے دن بہت جلدی پھر جائے، لیکن افسوس کی بات ہے آپ لوگوں پہ، آپ لوگوں کا گھر کیا ہے؟ سیلنگ آپ لوگوں نے چھت پہ لگوا لی، آپ لوگوں کا کچن ہے کوئی نہیں ہے، کمروں میں فرش میں ماربل نہیں لگا ہوا، صرف ہر روز ٹک ٹاک کی ویڈیو آپ لوگ واش روم میں جا کے بناتے ہو، تو چھت کے اوپر لینڈر نہیں ڈالا گیا ہے، اس طرح کی سیلنگ ہے نا، اوپر سے پانی آئے گا نا چھت سے، اس سیلنگ میں جمع ہوگا نا، وہ سیلنگ نیچے گرے گی۔ یہ ہوتا ہے سیلنگ کا بہت زیادہ، اس کے ہوتے ہیں نقصانات بھی بہت زیادہ ہوتے ہیں اگر چھت میں پراپر طور پر کام نہ کیا گیا ہو۔ اگر سیم آ رہی ہے، اگر پانی آ رہا ہے، تو اس سیلنگ کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ اسی کے ساتھ آپ لوگوں سے اجازت چاہتی ہوں، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اللہ حافظ۔